बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज 13 शबान हफ्ते के दिन जो बंदा चलते फिरते सिर्फ 9 बार ये वजीफा पढ़ लेगा और जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाएगा शबे बरात की रात से पहले पहले वो घर अरबपति बन जाएगा। उस घर का हर फर्द बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। मेरे भाइयों, ये वजीफा 900 करोड़ का वजीफा है। इस वजीफे को दौलत का खास और शर्तिया वजीफा भी कहा जाता है। आज मेरी वो दुखियारे भाई बहन, वो परेशान हाल लोग जो तंग दस्त हैं, फाकों में गुर्बत में मलबूस हैं, जिनके घर में एक वक्त के खाने को है दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। आज 13 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ने से रब करीम से 900 करोड़ भी मांगोगे तो खुदा की कसम रब राजी हो जाए तो 900 करोड़ भी मांगने वाले को दे दिया जाता है। अगर आपको यकीन नहीं आता तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के आज 13 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा सिर्फ एक बार पढ़ने की देर है। वो लोग जो आपको देख के रास्ता बदल लेते हैं, वो लोग जो आपको देखना पसंद नहीं करते, आपको पूछने पर मजबूर हो जाएंगे कि कल तक तो बेकारी फकीर तंगदस्त था, आज रब करीम ने तेरे हालात को कैसे बदल दिया। अगर आप भी चाहते हैं कि आप लोगों के तानों से बचना चाहते हैं, लोगों की मुख्ताजी से बचना चाहते हैं, लोगों की अजीब अजीब बातों से बचना चाहते हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात जब बंदा गुर्बत तंग दस्ती में आ जाता है, किसी मुश्किल परेशानी का शिकार हो जाता है, तो लोग आपकी नाकामी का, आपकी तबाही और बर्बादी का तमाशा बनाते हैं। जगह जगह बैठ के आपका तज़किरा और जलीलो रुस्वा करते हैं। लेकिन आज 13 शबान हफ्ते के दिन गुर्बत का, तंगदस्ती का, मुश्किलात का, परेशानियों का एक ऐसा इलाज लेके आया हूँ कि आपने ये वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ना है। रब की बारगाह में बैठ के हाथ उठा के शबान के महीने में ये वजीफा 9 बार पढ़ना है। मेरे भाइयों, ये वजीफा भी रब का है, महीना भी रब का है, कबूलियत की घड़ियां भी रब की हैं, कबूलियत भी रब की तरफ से है। तो फिर क्यों ना आज इस वजीफे को 9 बार पढ़ के रब करीम से मांग लिया जाए। आज जो कोई बेरोजगार है रोजगार के लिए पढ़ ले, जो कोई बे औलाद है, जिनकी सिर्फ बेटियां हैं और बेटे के ख्वाहिशमंद हैं, बेटा भी मांगोगे तो मेरा रब बेटा भी अता फरमाएगा। आप मनपसंद नौकरी के लिए पढ़ लें, मनपसंद शादी के लिए पढ़ लें, आप दुनिया की बड़ी से बड़ी हाजत, बड़ी से बड़ी ख्वाहिश के लिए पढ़ के देखिएगा। आज 13 शबान हफ्ते के दिन जल्दी से ये वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ लो। ये मौका बार बार नहीं आएगा, ये मौका साल में एक बार आता है। और जो बंदा इस मौके की कदर कर लेता है, जो बंदा शब्बे बरात की रात से पहले पहले अरबपति बनना चाहता है, जो शब्बे बरात की रात से पहले रब को राजी करना चाहता है, रब से अपनी हर बात मनवाना चाहता है, आज 13 शबान हफ्ते के दिन का ये वजीफा किसी सूरत मत छोड़ें। आप चाहे पाकिस्तान से हैं, आप सऊदी अरेबिया से हैं, आप इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान के अलावा जापान, मस्कत, अमान, रूस, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, आपने 13 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ना है। ये वजीफा जब आपके मुल्क में 13 शबान आ जाए, पूरा दिन और पूरी रात मौजूद है। आप चाहे नमाज फजर के बाद पढ़ लें, जोहर के बाद पढ़ लें, असर के बाद पढ़ लें, मगरिब और ईशा के बाद पढ़ लें। आप दुकान पर हैं, दफ्तर में हैं, कारोबार वाली जगह पर हैं, सफर में हैं, जिसको जब जहां जैसे वक्त मिल जाए, आपने 13 शबान हफ्ते के दिन का ये वजीफा लाजमी पढ़ लेना है, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं आएगा। मेरे भाइयों, वजीफा छोड़ने का कोई बहाना ना करना, क्योंकि ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है। कोई बहाना लगा ही नहीं सकता कि मैं मसरूफ था या मेरे पास टाइम नहीं है। मेरे भाइयों, सिर्फ 1 मिनट का वजीफा है। आज मेरे भाइयों, अगर आपने 1 मिनट अपनी जिंदगी का निकाल के ये वजीफा पढ़ लिया तो आपकी तमाम परेशानियां, तमाम मुसीबतें इंशाअल्लाह अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी खत्म हो जाएंगी। मेरे भाइयों, अगर आप 1 मिनट का ये वजीफा नहीं पढ़ सकते, अपनी मसरूफियत से 1 मिनट निकाल कर 13 शबान हफ्ते के दिन रब के सामने बैठकर रब से अपनी हाजात के लिए मांग नहीं सकते, तो फिर आप अपना बेड़ा गर्क खुद कर रहे हैं। फिर आप अपने नसीब में तंग दस्तियां खुद लिख रहे हैं, आप अपने पैरों पे कुल्हाड़ी खुद मार रहे हैं। बदबख्त है, बदनसीब है वो बंदा जो आज 13 शबान हफ्ते के दिन
یہ वजीफा नहीं पढ़ेगा। ये वजीफा कोई आम वजीफा नहीं है मेरे भाइयों। आज जिस बंदे ने ये वजीफा पढ़ लिया वो सारी जिंदगी हाथ उठा उठा के दुआएं देगा कि वाकई किसी अल्लाह वाले ने कोई वजीफा बताया था जो इतना तेज था कि पढ़ते साथ ही तकदीर के बंद ताले खुल गए, पढ़ते दौरान ही रहमतों बरकतों की बरसात हो गई। आप जिस चीज में हाथ डालोगे, आप रब करीम से जो भी मांगोगे, मेरा रब झोलियां भर भर के अता फरमाएगा, क्योंकि रब की जात जब देने पे आती है तो छप्पड़ फाड़ के अता फरमा देती है। हमें मांगने का तरीका ही नहीं आता मेरे भाइयों। ये वो महीना है जिस महीने के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शबान मेरा महीना है और रमजान पूरी उम्मत का महीना है। और जो लोग शबान के महीने की कदर कर लेते हैं वो सारी जिंदगी दौलत में खेलते हैं। शबान के महीने में मांगी हुई दुआएं अल्लाह पाक कभी रद्द नहीं फरमाते। जो लोग शबान के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं, आप में से बहुत से लोग अभी तक शबान के महीने को लापरवाही में गुजार रहे हैं। अगर आप इस महीने को अभी तक रब से अपनी हाजात को पूरा ना करवा सके, अभी भी मौका है मेरे भाइयों। शबान की कदर कर लो। आज 13 शबान हफ्ते के दिन आपकी जो भी हाजत है, जो भी मकसद है, रब करीम से मांग लो। वो रब वादाहु ला शरीक है। शबान के बारे में रब फरमाता है कि इस महीने में जो बंदा रब करीम से मांगता है इसे 70 गुना दिया जाता है। रब करीम खुद फरमा रहा है कि माह शबान में मांगने वाले को 70 गुना दिया जाता है। जो 1 लाख मांगता है इसे 70 लाख दिया जाता है। जो 1 करोड़ मांगता है इसे 70 करोड़ दिया जाता है। फिर आज रब करीम से थोड़ा ना मांगना, आज तो रब की जात खुद देने को तैयार है। आज वो मांगना जो आपको लगता है मिल नहीं सकता। आज का वजीफा मेरे इन दुखियारी, तंगदस्त, गरीब और फकीर बहन भाइयों के लिए है जिनके कई सालों से काम अटके हुए हैं, जिनकी दुआएं कई सालों से पूरी नहीं हो रही, कई सालों से रुके हुए काम। आज 13 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ लेना। मैं बार बार कह रहा हूं कि ये वजीफा सिर्फ 9 बार पढ़ लेना। आप हाथ उठा के रब से, रब के महीने में कबूलियत की घड़ियां हैं, जो भी मांगेंगे इंशाल्लाह शब बरात की रात से पहले पहले, अगर कोई बंदा अरबपति बनना चाहता है, शब बरात की रात से पहले पहले मनपसंद नौकरी, शादी चाहता है, अपने हक में बेहतरी के फैसले चाहता है, तो दुनिया जहां के तमाम काम छोड़ के 13 शबान हफ्ते के दिन का ये वजीफा पढ़ लेना। शबान का महीना मेरे भाइयों बड़ी तेजी से गुजर रहा है। अगर इस मौके की कदर ना की तो कब करोगे खुदारा। मेरी आपसे हाथ जोड़ के गुजारिश है, आज 13 शबान हफ्ते के दिन ये वजीफा पढ़ लेना। वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आइए आज के इस अमल की तरफ चलते हैं। उससे पहले 13 शबान हफ्ते के दिन की खुसूसी दुआ करूंगा। आपने आमीन जरूर कहना है और दुआ में शमूलियत के लिए अपना पूरा नाम आमीन के साथ कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। ऐ मेरे मालिको मौला, ऐ वादाहु ला शरीक रब, शबान का महीना है। आज तेरे बंदे, तेरे खादम तेरे सामने हाथ फैलाए बैठे हैं। मौला करीम, आज जो कोई तंगदस्त है, बेकारी है, फकीर है, परेशान हाल है, जवान बेटियां रिश्तों की वजह से, और जो नौजवान बेरोजगार हैं, बे औलाद हैं, मौला तू दिलों के राज खूब और बेहतर जानने वाली जात है। हम सब पर नजर करम फरमा, मुझ समेत हम सब की नेक जायज हाजात को अपने प्यारे हबीब के सदके पूरा फरमा। बेरोजगारों को रोजगार, बे औलादों को औलाद अता फरमा, मियाँ बीवी में मोहब्बत पैदा फरमा, कारोबारी मिसाइल का हल फरमा, हर तरह की नजरे बद और हसद से मुकम्मल निजात अता फरमा। मौला हम तेरे बंदे हैं, आज शबान के महीने में तेरे सामने झोली फैला के बैठे हैं। आज किसी का मोहताज ना बनाना, बिन मांगे अता फरमा, जो मांगा मुकद्दर फरमा, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमा। आमीन। चलते हैं अपने वजीफे की जानब, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अमल की बेहतरीन रहनुमाई के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अब अमल किया है 13 शबान हफ्ते के दिन का ये खास वजीफा है जो सिर्फ 9 बार पढ़ना है। वजीफा 1 मिनट का है। मेरे बताने में, मेरे समझाने में वक्त लग सकता है, लेकिन भाइयों आपके पढ़ने में सिर्फ 1 मिनट लगेगा। हफ्ते का पूरा दिन और पूरी रात मौजूद है। आप किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं।
آپ دکان پر، دفتر میں، کاروبار، سفر جہاں موجود ہیں وظیفہ پڑھنے کی اجازت ہے۔ نہ وقت کی کوئی پابندی ہے، نہ جگہ کی کوئی قید ہے۔ 13 شعبان ہفتے کے دن باوضو مصلی پہ بیٹھ کے سب سے پہلے ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پہ درود پاک پڑھیے گا۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں تو سب سے بہتر ہے۔ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیا جائے۔ اس سے پہلے ایک گزارش ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو سکپ کر کے دیکھ رہے ہوں، لیکن اب عمل کا طریقہ کار بتا رہا ہوں، 13 شعبان کا خاص الخاص وظیفہ بتا رہا ہوں۔ آپ نے ویڈیو کو سکپ نہیں کرنا، عمل کو اچھے سے سمجھنا ہے۔ ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت خاص ہے، بہت اہم ہے۔ اگر آپ کے سکپ کرنے سے اگر کوئی اہم بات، کوئی خاص بات سکپ ہو گئی تو وظیفے کا فائدہ نہ ہوگا۔ اس لیے خدا را 13 شعبان ہفتے کے دن کا یہ وظیفہ توجہ اور دھیان سے اینڈ تک ویڈیو دیکھنی ہے۔ آپ کی چھوٹی سی کوتاہی سے اگر کوئی اہم بات آپ سے چھوٹ گئی تو وظیفے کا بالکل فائدہ نہ ہوگا۔ میرے بھائیوں، ایک بار ثواب کی نیت سے درود پاک پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے فوراً اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ اگر نیا گھر چاہتے ہیں، آپ نئی گاڑی چاہتے ہیں، آپ رزق اور دولت میں برکت چاہتے ہیں، آپ کاروباری مسائل کا حل چاہتے ہیں، من پسند نوکری، من پسند شادی، جس کو جو چاہیے آج مانگ لینا، کیونکہ آج جو کچھ بھی مانگو گے وہ 100% گارنٹی سے مل کے رہے گا۔ آج مانگی گئی ہر دعا قبول ہو جائے گی، آج آپ کے منہ سے نکلی ہر حاجت غیب سے پوری ہو جائے گی۔ اس لیے رب کریم سے تھوڑا نہ مانگنا، جو مانگ سکتے ہو نیت کر لو۔ نیت کرتے ہی آپ نے فوری طور پر سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ وظیفہ شروع کرتے ہی سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کعبہ کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ اتنا طاقتور وظیفہ ہے کہ جس کو پڑھنے والا رب کریم سے جو بھی مانگتا ہے میرا رب ہر حاجت کو پورا کرتا ہے۔ رب کعبہ کے اس نام کی فضیلت و برکت اتنی ہے کہ اس نام کو اگر کوئی بندہ پڑھ کے سو جائے، جس مقصد کی نیت سے پڑھ کے سوئے گا، راتوں رات تقدیر بدل جائے گی، نصیب کھل جائے گا۔ اس نام کو یا وہابو کہتے ہیں۔ یہ رب کعبہ کا صفاتی نام ہے۔ جب کوئی بندہ مقصد کو ذہن میں رکھ کے جلد کامیاب ہونا چاہتا ہے، ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کے پاس جلد پیسہ، رزق، دولت، کامیابیاں آ جائیں، ہر کوئی بے صبر ہے، تو آج تمام بے صبر لوگوں کے لیے ایک ایسا وظیفہ لے کے آیا ہوں کہ 13 شعبان ہفتے کے دن یہ وظیفہ پڑھ لو، یا وہابو یا وہابو یا وہابو، اور آپ نے ہاتھ کی انگلیوں پر صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ 11 بار یا وہابو یا وہابو یا وہابو پڑھنے کی دیر ہے۔ آپ رب کریم سے جو بھی مانگو گے مل جائے گا۔ 11 بار یا وہابو پڑھتے دوران دل ہی دل میں جو بھی آئے گا، جو مانگ لو گے وہ مل کے رہے گا۔ نہیں یقین آتا تو آزما کے دیکھ لو کیسے پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا۔ یا وہابو ایک بار ہو گیا، یا وہابو 2 بار ہو گیا، یا وہابو 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے یا وہابو یا وہابو یا وہابو کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ صرف 11 بار یا وہابو پڑھنے سے ایک دن کے اندر رب کریم سے جو بھی مانگو گے مل کے رہے گا۔ رات کو ایک فرشتہ زمین پر آ جائے گا، رزق، دولت اور شہرت کے خزانے آپ کے قدموں میں چھوڑ جائے گا۔ میرے بھائیوں، یا وہابو کا یہ خاص وظیفہ پڑھتے ہی آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ اتنا خاص ہے، اتنا پاورفل وظیفہ ہے، اتنا برکت والا ہے کہ جس کو آپ میں سے ہر کوئی جانتا ہے، اس کو ہر کوئی پڑھ سکتا ہے، جس کو پڑھنے والا آج تک کسی حاجت سے محروم نہ رہا۔ یہ وظیفہ اتنا خاص ہے، صرف 9 بار پڑھنا ہے۔ آپ نے صرف ایک قرآنی آیت کو پڑھنا ہے۔ آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھنا ہے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ اس قرآنی آیت کے کمالات، اس کے کرشمات،
اتنے زیادہ ہیں کہ اگر کوئی تنگ دست ہے، اگر کوئی بیکاری ہے، اگر کوئی اتنا مجبور ہے کہ جو سمجھتا ہے کہ وہ کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتا، جو سمجھتا ہے کہ وہ کبھی بھی رزق اور دولت اس کے نصیب میں آ نہیں سکتے، جو بے بس ہو چکا ہے، جو بند گلی میں جا چکا ہے، جس کی کوئی مدد نہیں کرتا، جو اکیلا اور تنہا رہ چکا ہے، وہ آج 13 شعبان ہفتے کے دن پہلے نمبر پر یا وہابو کتنی بار پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بہت اچھے سے سمجھائی ہے۔ پھر دوسرے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھ کے دیکھیے، یقین کیجئے یہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل 900 کروڑ کا وظیفہ ہے۔ میرے بھائیوں، آج رب سے 900 ارب بھی مانگو گے نا تو میرا رب دے گا۔ میرے بھائیوں، لوگ سینے کا راز نہیں بتاتے، لوگ بڑے بڑے وظائف بتائیں گے، میرا مقصد وہ اعمال لے کے آنا ہے جن کا واقعی کوئی مقام ہے، جو واقعی آزمودہ ہیں، جن سے واقعی سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں لوگوں کو فائدہ ہوا ہے۔ میرے بھائیوں، آپ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھ کے دیکھیے۔ بیٹیاں رشتوں کے لیے پڑھ لیں، من پسند نوکری شادی کے لیے پڑھ لیں، قرض جیسی دلدل سے نجات کے لیے پڑھ لو، اپنے گھر سے بے سکونی بے برکتی کے خاتمے کے لیے پڑھ لیں۔ آج 9 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنے والا پورے سال کے رزق اور دولت سے نوازا جائے گا۔ آپ دولت کو پورا سال دونوں ہاتھوں سے بانٹتے بھی رہو گے نا میرے بھائیوں، تو آپ کے رزق اور دولت میں کمی نہیں آئے گی۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل سے میرا رب مانگنے والے کو بانٹنے والا بنا دیتا ہے۔ آپ کے خزانے چھوٹے پڑ جائیں گے، آپ کے گھر میں رزق دولت سنبھالنے کی جگہ نہیں بچے گی۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل اتنا طاقتور وظیفہ ہے میرے بھائیوں، یہ میرے الفاظ نہیں، یہ میرے رب کے الفاظ ہیں۔ اور آج 13 شعبان کے دن حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھ لیجئے، شب برات کی رات سے پہلے پہلے ارب پتی بن جاؤ گے۔ آپ کے گھر کا ہر فرد، ہر بچہ رزق اور دولت سے مالا مال ہو جائے گا، بند کاروبار چل پڑے گا، ہر مقصد میں ترقی، کامیابی اور عروج آپ کا نصیب ہو جائے گا۔ آپ نے 9 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجئے۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل 1 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 2 بار ہو گیا، حسبنا اللہ و نعم الوکیل 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو ہاتھ کی انگلیوں پر صرف اور صرف 9 بار پڑھنا ہے۔ اور جب آپ کی زبان سے حسبنا اللہ و نعم الوکیل نکل رہا ہو، آپ روتے ہوئے تڑپتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ 9 بار حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے دوران آپ جو بھی مانگو گے، جتنا مانگو گے، جیسے بھی مانگو گے، میرا رب جھولیاں بھر بھر کے عطا فرمائے گا، کیونکہ رب کی ذات جب دینے پہ آتی ہے تو چھپڑ پھاڑ کے عطا فرماتی ہے۔ جب رب کی ذات دینے پہ آتی ہے، نہ شکلیں دیکھتی ہے، نہ اعمال دیکھتی ہے، اپنے پیارے حبیب کے صدقے خزانوں کے منہ کھول دیتی ہے۔ رب فرماتا ہے مانگ، تو کتنا مانگ سکتا ہے؟ فرشتوں کو حکم جاری ہوتا ہے آج ایک رات میں اس بندے کی تقدیر کو بدل دو۔ فرشتے راتوں رات نصیب کے بند تالے کھول دیتے ہیں۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے حق میں بھی رب کی ذات فرشتوں کو حکم دے، تو آپ نے پہلے نمبر پر یا وہابو، اس کے بعد دوسرے نمبر پر حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو بتائے گئے طریقوں ترتیب سے پڑھنا ہے۔ کتنی بار پڑھنا ہے، کب پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے، ایک ایک نقطہ، ایک ایک بات بچوں کی طرح سمجھانے کی پوری کوشش کی ہے۔ لاپرواہی مت کیجیے گا۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا وظیفہ پڑھتے ہی اب تیسرا اور آخری وظیفہ، جس کے بغیر یہ وظیفہ نامکمل ہے۔ آپ نے آخر میں جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کعبہ کے ایک نام کا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ ہے میرے بھائیوں الحمدللہ کا وظیفہ ہے۔ یا وہابو سے ایک رات میں تقدیر کے بند تالے کھل جاتے ہیں۔ حسبنا اللہ و نعم الوکیل سے میرے رب کی ذات چھپڑ پھاڑ کے عطا فرمائے گی۔ اور آخر میں الحمدللہ۔ تو سب سے ضروری ہے، یہ ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کے بغیر عمل نامکمل ہے۔ جب رب کی ذات آپ کو ڈھیروں نعمتوں، عظمتوں، برکتوں سے نوازے گی، پھر الحمدللہ سے رب کا شکر تو بنتا ہے، اور رب شکر کرنے والے کو پسند کرتا ہے اور شکر کرنے والے کے نصیب کو کھول دیتا ہے۔ آپ نے الحمدللہ الحمدللہ کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ کو آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھنا ہے توجہ کیجیے گا۔ الحمدللہ
एक बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह 2 बार हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह 3 बार हो गया। इस तरह से आपने अल्हम्दुलिल्लाह को हाथ की उंगलियों पर सिर्फ और सिर्फ 11 बार पढ़ना है। इंशाअल्लाह मेरे रब करीम ने चाहा तो 11 बार अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ने से रब के शुक्र से रब राजी हो जाएगा। शुक्र करने वाले को पसंद करता है, शुक्र करने वाले को 70 गुना ज्यादा दे दिया जाता है और शुक्र करने वाले के रिस्क और दौलत में कभी कमी नहीं आती। आपने अल्हम्दुलिल्लाह को 11 बार पढ़ने के बाद आखिर में दुरूद पाक लाजमी पढ़िएगा, जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा था। वजीफा मुकम्मल हो चुका, दोनों हाथ जोड़ के अपनी गुनाहों की सच्ची तौबा कीजिए। जब तक दिल को सुकून न मिले बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कीजिएगा, क्योंकि जो लोग कहते हैं कि हम तस्बीहात, वज़ाइफ, अमाल भी करते हैं लेकिन फायदा नहीं होता, दुआएं कबूल नहीं होती, तो इसकी बड़ी वजह मेरे भाइयों गुनाहों की पकड़ है। जब इंसान गुनाहों की पकड़ में आ जाता है फिर ना दुआएं कबूल होती हैं, ना हाजात पूरी होती हैं। इंशाअल्लाह जिसकी सच्ची तौबा कबूल हो जाएगी, मैं शर्त लगा के कहता हूँ कि आज आप जो मांगोगे आपके मुंह से निकली हर हाजत पूरी हो जाएगी। अब दोनों हाथ उठा के रब से इनाम लेने का वक्त है। आज खजाने लूटने की रात है। शब बरात से पहले अरबपति बनना चाहते हो तो दोनों हाथ फैला के भिखारी फकीर बनकर, मंगता बनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से मांगिएगा। आज 70 माओं से ज्यादा प्यार करने वाली जात से मांग रहे हो, आज थोड़ा ना मांगना, जो मांगना मांगते चले जाना, आज मिल के रहेगा इंशाअल्लाह। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें। मजीद इस्लामिक वज़ाइफ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। और मोहतरम नाज़रीन कराम, अपने रिस्क में बरकत, वुसअत और कुशादगी के लिए अल्लाह के 99 नामों में से एक नाम कमेंट सेक्शन में लाजमी लिख दिया करें। जज़ाकल्लाह।